वापस चलास क्लाउड बर्स्ट और मतअद्दिद जानों का नुकसान और पूरे मुल्क में एक शोक किसी कैफियत के बाद आज झील सैफ अल-मलूक रोड नर्रान में भी इसी तरह का एक वाक़या पेश आया कि जहाँ पर एक नाला बिखरा और वहाँ से भी सेम उसी तरह पत्थरों का सैलाब आया। लेकिन इस बार क्या हुआ, रोड कितनी देर बंद रही, रोड खुली है या नहीं खुली, और जो सैकड़ों की तादाद में जीपें फंस गई थी और काफ़ी तादाद में टूरिस्ट फंस गए थे, क्या वो निकल आए या नहीं, आज की इस मुकम्मल वीडियो में आपको ये पूरी डिटेल्स देंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज जुम्मा था 25 जुलाई 2025। उसमें जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़िश्ता 21 जुलाई को एक वाक़या हुआ जिसमें बाबूसर से चलास जाने वाली जो रोड है वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट हुआ, सैलाब आया और उसने तबाही मचा कर रख दी। सेम उसी तरह का आज एक वाक़या इधर भी पेश आया। इधर भी 2 बजे के करीब बारिश लगी है और बारिशों के बाद फिर अचानक से यहाँ पर भी नारान से झील सैफ अल-मलूक जाने वाले रास्ते के ऊपर एक मुकाम एक ऐसा है कि जहाँ से नाला एक गुजरता है और उस नाले पर सेम ऐसी कैफियत हुई। स्टार्टिंग में क्लिप आपको दिखाया, अभी दोबारा यहाँ पर भी आपको क्लिप दिखाएंगे कि किस तरह की किस नोयत का यहाँ पर भी पत्थरों से लबरेज जो सा है वो ये सैलाब आया। लेकिन इसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा नहीं थी, शिद्दत कम थी, इसीलिए ये नीचे नारान तक नहीं पहुँचा है। ये मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूँ, ये नारान तक नहीं पहुँचा है। अगर ये नारान तक पहुँच जाता, बहुत ज़्यादा होता, तो फिर मसले हो सकते थे। ये आखिरी फुटेजेस नारान कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने ख़ुद हमें शेयर की हैं कि जिसमें आप देख सकते हैं कि जीपों को निकाल दिया गया है। सैकड़ों की तादाद में जीपें थी वहाँ पर, कमोबेश मैं कह सकता हूँ कि 700 से 800 सयाह मौजूद थे जिन्हें फिर वहाँ से निकाला गया। एक खौफ की सी फ़िज़ा कायम थी क्योंकि शाम का डसा फिर रस्सी से भी डसता है। तो ऐसे हालात थे कि लोग परेशान थे कि क्या हो। ये हमें क्लिप्स जितने भी भेजे हैं अब्दुल नवाज साहब ने भेजे हैं। ये फ़ोटोग्राफी करते हैं, ड्रोन का काम करते हैं इसी झील रोड के ऊपर, इनका नंबर मौजूद है। इन्होंने हमें क्लिपिंग भेजी है। अगर आप नारान पहली तो बात है कि 31 अगस्त तक सब्र कर जाएं, क्योंकि जो हुकूमत ने जो हमें बताया हुआ है 31 अगस्त तक इस तरह के फ्लड्स का खदशा मौजूद है। लेकिन फिर भी अगर कोई मौजूद है नारान के अंदर या जाना चाहते हैं, नवाज़ भाई का नंबर मौजूद है, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। तो इनसे हालात व वाक़यात का भी आपको पता लग जाएगा। और अगर वहाँ पहुँच ही गए हैं तो वहाँ पर किसी किस्म की ज़रूरत पड़ती है तो भी आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। उसके अलावा इखलाक भाई हमारे मौजूद हैं वहाँ पर, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। उनका नंबर भी मैं स्क्रीन पे शेयर कर देता हूँ ताकि किसी भी परेशानी में आपके पास ऐसे नुमाइंदे हों जो कि नारान में मौजूद हों, ताकि अगर आप कोई हेल्प आउट लेना चाहते हैं तो आपको मिल सकती है। यहाँ पर 3-4 सवाल, अब तकरीबन इस वाक़े को 4 से 5 घंटे हो गए। हमारे पास वीडियो पहले भी पहुँच चुकी थी लेकिन हमने इंतज़ार किया कि एग्जैक्ट मालूमात लेके फिर आपके साथ शेयर की जाए। हमें व्यूज़ का चक्कर नहीं होता इतना कि हमने व्यूज़ लेने हैं, लेकिन हम एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देते हैं। ऐसे हवाले से कुछ हमारे दोस्त हैं वो नाराज़ भी होते हैं कि जी मौलाना साहब आप हाइप क्रिएट कर देते हैं, आपका चैनल ज़्यादा लोग देखते हैं तो फिर हमारे कारोबार पे नुकसान होता है, सारी चीज़ें होती हैं। देखें भाई, मेरा काम है एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन देना। मैं किसी के कारोबार का वो स्पोक्समैन नहीं हूँ। मैं टूरिस्ट के हवाले से भी इनको भी गाइड करता हूँ, आपको भी गाइड करता हूँ। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप माने टूरिस्ट माने ना माने, उनकी अपनी मर्ज़ी है। हमने आपको चलास वाक़या पूरा दिखाया, एक-एक इन्फॉर्मेशन दी, इवन के गाड़ियों तक का भी बताया कि अब वहाँ पर कौन सी गाड़ियाँ मौजूद हैं। जो हमसे बन पाया हमने किया। हमारी कोशिश होती है कि हम सरकारी मौक़िफ़ को बयान करते हुए साथ-साथ दूसरा मौक़िफ़ भी वो बयान करें जो हकीकत पर मबनी हो। हम सिर्फ सोशल मीडिया की जो चलती फिरती खबरें होती हैं उन पे कभी यकीन नहीं किया। जैसा कि अभी पिंडी वाक़े के ऊपर अभी तक मेरी वीडियो अनकम्प्लीट है और उसकी वजह यही है कि हमने हक़ाइक़ पर बात करनी है। ऐसे में 2 दफ़ा वीडियो चल चुकी हैं कि गाड़ी मिल गई है, वो ये लाश मिल गई है, ये हुआ है, वो हुआ है, लेकिन हमने अभी तक कोई उसमें ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं दी। इसी तरह अब इस वाक़े पर भी हमने पूरी पहले जांच की। अब कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी के खुद उन्होंने अपने ऑफिशियल पेज से जारी की हैं चीज़ें, तो हमने हक़ाइक़ पर आपसे बात करनी है और वो ये है कि आप देख सकते हैं कि ये नाला कैसे आया,
یہ ڈرون فوٹیجز موجود ہیں. یہ ڈرون فوٹیجز آپ کو کوئی نہیں دکھائے گا, ہم ڈرون فوٹیجز آپ کو دکھا رہے ہیں کہ ڈرون فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے نالا آیا. سٹارٹنگ میں ہم نے دکھایا ہے کہ کتنا غصے سے بھرا ہوا, بفرا ہوا وہ 5 سے 6 منٹ کا جو نالا آیا اس نے یہاں اس راستے کو بلاک کیا, اور وہ سامنے سے اوپر سے وہ نالا آیا, ادھر سے نہیں آیا, ادھر سے نالا آیا ہے, اور پھر اس نے راستے کا کافی سارا پیچ 500 میٹر یا 200 میٹر تو پکا ہوگا, 200 میٹر کے قریب راستہ اس نے بلاک کر ڈالا. اس کے بعد پھر کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ہم ٹیم کو, مجھے اسد صاحب نظر آ رہے ہیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر, اس کے علاوہ ملک اظہر رشید صاحب ہیں, دیگر تمام سٹاف ہے, وہ فوراً سے وہاں پہنچے ہیں اور انہوں نے اس چیز کو ادراک کیا کہ وہاں پر کافی سارے لوگ پھنسے ہیں, مشین لے کے پہنچ گئے اور پھر وہاں سے اس ملبے کو ہٹانے کا کام جاری کر دیا. اور مجھے یہ خوشی ہے کہ 3 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک 4 سے 5 گھنٹے لوگ وہاں خوار تو ہوئے, لیکن پھر راستہ کھول دیا گیا. اس کے علاوہ ناران بازار میں جو بارش تھی آج بھی ہوئی, اور اگر میں ویدر ڈیٹ اگر لیٹسٹ اگر میں دکھاتا ہوں آپ کو, اس وقت جو ویدر اپڈیٹ ہمارے پاس آ رہی ہے اس کے مطابق اگر ہم بات کریں تو آج اس میں یعنی کہ آج رات کو پھر دوبارہ سے بارش کا امکان موجود ہے, اور پھر اسی طرح کل 10 بجے سے لے کر پھر یہ شام تقریباً 4 بجے تک. اتوار کو موسم صاف ہے, اور سوموار منگل بدھ اسی طرح 30 سے 40% چانس ہے, کوئی اتنا زیادہ چانس نہیں ہے, لیکن 30-40% کے چانس میں بھی اگر تھوڑی سی دیر کے لیے بھی کلاؤڈ برسٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اچھا, اب جو جا رہے ہیں موجود ہیں ناران میں, کافی تعداد میں لوگ موجود ہیں, اس وقت بھی موجود ہیں, ٹورسٹ جا رہے ہیں, ناران تک راستہ اوپن ہے, بلکہ آج تو کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے جھیل لولو سر تک سیاحوں کو جانے کی اجازت دے دی تھی. وہاں پر بھی جو راستے ہیں, ابھی جلکھٹ سے ہمیں کوئی اپڈیٹ نہیں ہے یہ یا بیسل سے کہ وہاں پر کوئی لینڈ سلائڈ آئی ہو, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ابھی راستے اوپن ہیں, اور یہ کافی تعداد میں یہاں پر ٹورسٹ موجود ہیں, لوگ آئے ہوئے ہیں. میری تمام دو لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ ایک تو ہوٹل والے بھی اس چیز پر ٹورسٹ کو آگاہ کریں, وہاں پر جو مقامی لوگ ہیں وہ بھی آگاہ کریں, اخلاق بھائی آپ بھی, نواز بھائی آپ بھی, سارے دوست آگاہ کریں کہ جب بارش شروع ہو جائے تو پھر آپ کسی سیف پوائنٹ پر رک جائیں, بارش رکنے کا انتظار کریں اور اس کے بعد موومنٹ کریں. بارش کے دوران سفر بالکل بھی مت کریں, دن ہو یا رات ہو, ان دنوں میں بس اب دن رات کا ایک ہی کنسیپٹ رہ گیا. رات کو تو سفر بالکل بھی نہیں کرنا, چاہے موسم صاف ہی کیوں نہ ہو, چاہے بارش نہ بھی ہو رہی ہو, رات کو سفر نہیں کرنا. یہ پلے باندھ لے پاکستان کے سیاح اور کیا مقامی کیا سارے, میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ رات کو سفر کرنا چھوڑ دیں. رات کو کیا ایمرجنسی ہے, بہت زیادہ ایمرجنسی کی ضرورت میں, اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو گیا, کسی کی جان بچانی ہے تو پھر آپ اپنی جان رسک پہ لیں, ادروائز رات کو سفر کرنا چھوڑ دیں. دن کو بھی جب آپ دیکھیں کہ جناب اب بارش شروع ہو گئی ہے اور اگر آپ کو انتظامیہ راستے میں کہیں روکتی ہے فوراً رک جائیں, کوئی مقامی بندہ بھی روکتا ہے رک جائیں بھائی, تھوڑی دیر اور رک جائیں گے تو تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ جائے گا, جان سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں ہے, رک جائیں, جہاں پر آپ کو روکا جا رہا ہو وہاں پر رکیں, اس کے بعد پھر اگلا سفر آپ شروع کریں. مجھے امید ہے کہ آپ ہماری اس ہدایت پر عمل کریں گے. میری تو خواہش ہے کہ پاکستان کی سیاحت کو ضرور فروغ دینا چاہیے, پروموٹ ہونی چاہیے, لیکن سیف ٹورزم جس میں لوگوں کے باقی جس نے جس کی موت لکھی ہو اس نے وہاں جانا ہوتا ہے اور اس واقعے کو ہونا ہوتا ہے, اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں. بطور مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ جہاں ہماری موت لکھی ہے وہاں لکھی ہے, لیکن پھر بھی ایک اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم جو درست عقائد ہے ان کو جان کے جئیں. یہ آج کا ہی جھیل سیف الملوک کا بھی منظر ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جھیل کے کیا حالات ہیں, آپ کے سامنے ہے ساری سچویشن. ہماری کوشش تھی کہ آپ کو بالکل تازہ ترین اپڈیٹ فراہم کریں, کس حد تک کامیاب ہوئے آپ ہمیں ضرور کمنٹ کیجیے گا. میرا نمبر 0313522204 ہے. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا, اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ آباد. جتنے بھی لوگ اس وقت سیاحت کے لیے کسی بھی علاقے میں موجود ہیں بخیریت اپنے اپنے گھروں کو پہنچیں. آمین, جزاک اللہ, خدا حافظ.